अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर जहरीन जावेद और आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में माहवारी के हवाले से। माहवारी में दर्द क्यों होता है, उससे आप कैसे बच सकते हैं। पानी की थैलियां, बड़ा जी ये कॉमन मसला है, उसके बारे में आज बात करेंगे। और ये सारी चीज़ें क्या हमल प्रेगनेंसी को अफेक्ट करती हैं या नहीं, इसके बारे में बात करेंगे। तो एंड तक आपने ज़रूर देखना है इसको। और अगर आप इसके हवाले से आपके अपने जहन में कोई सवालात हैं तो वो आपने कमेंट में ज़रूर लिखने हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि इर्रेगुलर जो बेकायदा माहवारी है वो क्यों होती है और उसकी क्या वजूहात हैं। बहुत आम सा ये मसला है आजकल, और बच्चियां, खासतौर पे छोटी बच्चियां बहुत ज़्यादा इस मसले के साथ आती हैं। मैं अक्सर पेरेंट्स को, माँ बाप बड़े कंसर्न्ड होते हैं, खासतौर पे माएँ, तो मैं उनको बताती हूँ कि पहले जो आपके 2-3 साल हैं उसमें अक्सर ये मसला हो सकता है। उसकी वजह क्या होती है? उसकी वजह ये होती है कि माहवारी का अमल बुनियादी तौर पर क्या है कि आपका अंडा एक साइकिल के अंदर 1 महीना ऑलमोस्ट उसके अंदर मैच्योर होता है, और अगर प्रेगनेंसी हो जाती है तो वो आगे हमल के तौर पर कंटिन्यू करता है। और अगर प्रेगनेंसी नहीं होती तो उसने ज़ाया होना है, उसने निकलना है माहवारी के खून की सूरत में। तो ये उस अंडे का काम है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि किसी साइकिल में अंडा प्रॉपरली मैच्योर नहीं हो रहा, वो तैयार नहीं हो रहा, फॉलिकल अपनी स्टेज से निकला नहीं है, तो उसमें फिर वो आपका जिस तरह के 1 महीने माहवारी आई थी, अगले महीने नहीं आई, फिर आ गई, फिर नहीं आई, तो ये कंप्लेन आपको मरीज की तरफ से मिल सकती है। तो मैं इसमें सिर्फ आपने रीअश्योर करना है और आपने सिर्फ बताना है कि कोई ऐसा मसला नहीं है। पहले जो 2-3 साल हैं जब माहवारी शुरू होती है, आजकल बहुत अर्ली हम देखते हैं, खास तौर पे 12 से 16 तक ऑलमोस्ट बच्चियों को माहवारी आ जाती है एक्सक्यूज मी। तो उसके अंदर ये शुरू के जो 4-5 साल हैं आपके, उसमें ये प्रॉब्लम आ सकता है। अगर तो और कोई मसला नहीं है, जिस तरह समटाइम्स ऐसे भी होता है कि इरेगुलर पीरियड सिर्फ देर से आने को नहीं कहते, बेकायदा माहवारी वो जो आपकी बार बार आ रही है, जिस तरह बाद मरीज बताते हैं कि जी अभी नहाई थी और फिर आ गई, यानी 7-8 दिन पहले पीरियड्स रहे हैं, फिर ब्लीडिंग शुरू हो गई है, फिर हो गई है, फिर 10 दिन हट गई है, फिर ब्लीडिंग शुरू हो गई है। उससे क्या हो रहा है? उससे बच्चा बहुत कमजोर हो रहा है। जो बच्ची जिसको माहवारी अभी शुरू में, अभी उसका एक ये मतलब प्रोसेस शुरू हुआ है, वो खौफजदा हो जाती है, वो डर जाती है कि ये पता नहीं क्या हो रहा है और क्या सारी जिंदगी मुझे इसी तरह ब्लीडिंग होती रहेगी। तो वजह क्या होती है उसमें, उसकी ये चीज़ आपको समझने की बहुत ज़रूरत है। खासतौर पे जो छोटी बच्ची हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम है। और फिर जो बच्चियाँ जो यूनिवर्सिटी वगैरह जा रही हैं, सुबह एक रूटीन बदकिस्मती से बन गई है बच्चों की शहरी इलाकों में कि नाश्ते के बगैर आपने घर से जाना है। यकीन करें कि 80% प्रॉब्लम्स की वजह ये नाश्ते के बगैर घर से निकलना होता है। एक, बच्चों ने पढ़ाई का स्ट्रेस बहुत बनाया होता है, खासतौर पे हमारी जो लड़कियां हैं फीमेल्स, उन्होंने तो पढ़ाई का बहुत स्ट्रेस लिया होता है, और उस स्ट्रेस में सारी रात भी जी पढ़ते रहे और सुबह उठ के भी नाश्ते के बगैर घर से निकले। अब बाहर यूनिवर्सिटी या कॉलेज वगैरह में क्या खाएंगे आप जानते हैं, और कि क्या किस किस्म के हमारे यहाँ एथिक्स हैं और किस किस्म की खुराक बच्चों को अवेलेबल होती है घर के बाहर। तो कोई फ्राइज खाएंगे या कोई ऐसी चीज़ खाएंगे जो ऑलरेडी और रिच इन कार्बोहाइड्रेट है, फैट उसमें बहुत ज़्यादा है, और फ्राइड आइटम्स लेंगे, और ये सारी चीज़ें फिर अल्टीमेटली किस तरफ लेकर जाएंगी बच्ची को? पॉलीसिस्टिक ओवरीज की तरफ। अच्छा, अब पॉलीसिस्टिक ओवरीज बेसिकली क्या चीज़ है? बहुत लोग खौफजदा होते हैं कि जी पानी की थैलियां आ गई हैं अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में, अब डॉक्टर साहबा क्या करें, इनको निकलवा दें? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप अगर उनको निकलवाने की कोशिश करेंगे तो बच्चे की जो अंडादानी, जिसने सारी जिंदगी अभी अंडा बनाने का अमल शुरू किया है और उसने अंडे अभी बनाने हैं सारी जिंदगी, आप उसको खराब कर देंगे। उसको, हमारे यहाँ इतनी एक्सपर्टीज नहीं है सर्जरीज में, तो उसको नुकसान पहुंच सकता है। और उसकी जरूरत भी नहीं है ना इस सर्जरी की, उसकी जरूरत भी नहीं है। जरूरत किस चीज की है? पानी की थैलियां बनती क्यों है? पानी की थैलियां, ये सारी चीजें जो मैंने अभी 1 बाय 1 डिस्कस की हैं, ये इस वजह से बनती हैं। ये आपके इरेगुलर हार्मोन्स का रोल होता है। अंडे प्रॉपरली मैच्योर नहीं हो रहे होते, और जब मैच्योर नहीं होते तो वो माहवारी नहीं आती, वो जो प्रॉपर साइकिल में ब्लीडिंग होनी चाहिए वो नहीं होती, तो वो अंडा वहीं का वहीं इकट्ठा हो जाता है। और उससे फिर क्या होता है कि एक अंडों की चेन, एक बीड लाइक अपीयरेंस आपको नजर आती है अल्ट्रासाउंड पे। अंडे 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 इकट्ठे होते हैं, जिनको हम पॉलीसिस्टिक ओवरीज कहते हैं, कि ओवरीज के अंदर मल्टीपल सिस्ट हैं, पॉलीसिस्टिक, मल्टीपल उसके अंदर सिस्ट बन चुकी हैं, जो अंडे माहवारी के जरिए जाया नहीं हो सके, वो वहां पे इकट्ठे हो गए।
کرنا آپ نے کیا ہے, آپ نے بچے کی روٹین ٹھیک کرنی ہے, اس کی آپ نے نیوٹریشن ٹھیک کرنی ہے, آپ نے اس کا سٹریس لیول چیک کرنا ہے, اس کے ہارمونز کو پراپر فنکشن میں لے کر آنا ہے. اور وہ تبھی ہوگا جب بچہ ٹائم پر اٹھے گا, ناشتہ ایک پراپر ٹائم پہ کرے گا. ایک بدقسمتی سے میں نے ایک اور بھی اس میں جو مائیں ہیں ان کا ایک کنسرن ہوتا, تو کنسرن ہے لیکن وہ بچے کو بہت ڈیمیج کر دیتا ہے, نقصان پہنچا دیتا ہے. وہ کیا پرابلم ہوتا ہے کہ اکثر مائیں آتی ہیں, بچی ان کی ساتھ چھوٹی ساتھ ہوتی ہے 13 14 15 سال کی, اور مائیں اس کو ساتھ بٹھا کے جس طریقے سے میں نے ابھی ساری بات کی ہے کہ جی ڈاکٹر صاحبہ یہ ناشتہ نہیں کرتی, یہ کھانا نہیں کھاتی, اس کو پیزا کھانے کا شوق ہے, اس کو شوارمے کھانے کا شوق ہے, یہ تو اس کو دل کرتا ہے میں روٹی کو گھر کے کھانے کو دیکھوں ہی نا. ماں کنسرنڈ ہے, اس کی باتیں بھی جائز ہیں, کیونکہ اگر پولیسسٹک یہ سارا ایشو چلتا رہا تو آگے بچی کو ماہواری کے اندر, حمل کے اندر پرابلمس آئیں گی. لیکن اس طریقے سے ڈاکٹر کے سامنے بٹھا کر اس کو اگر آپ ڈسکس کریں گے تو بچے کے اندر جو ہارمونل امبیلنس ہے, جو یہ سارے پرابلمس کر رہا ہے, وہ بڑھ جائے گا. بچے کا سٹریس لیول مزید بڑھ جائے گا, اس کی کھانے سے, جو گھر کے کھانے سے اس کی نفرت اور بیزاری ہے وہ مزید بڑھ جائے. تو یہ نہ کریں. ڈاکٹر سے آپ رپورٹس وغیرہ اس کی ایبسنس میں بھی ڈسکس کر سکتے ہیں, اور ان ساری چیزوں پہ خود بھی ورک اپ کر سکتے ہیں. تو اس چیز کو دیکھنے کی بھی پیرنٹس کو بعض اوقات جو فزیکل پرابلمس ہیں وہ اپنی جگہ موجود ہیں, لیکن اس میں ہمارے دماغ کا بھی, ہمارے ہارمونز کا بھی بہت رول ہے. تو پیرنٹس کو یہ چیز دیکھنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. بچی کے ساتھ شروع کے خاص طور پہ جو ماہواری کا ٹائم ہوتا ہے, بچیاں بہت پریشان ہوتی ہیں, خوف زدہ ہوتی ہیں, انہیں ایموشنل بانڈنگ کی بھی ماں کے ساتھ بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اور اس چیز کو نارمل لینے کی, یہ اکثر گھروں میں کر دیا جاتا ہے کہ اوئے ہوئے ہوئے بہت جلدی اس کو تو پیریڈز ہو گئے, بہت جلدی ماہواری آ گئی. اب ماہواری کا ٹائم زیادہ تر جلدی ہی ہوتا ہے, تو اس کو نارمل کنسیڈر کریں, اور نہ بچی کو اتنا سٹریس لیں, نہ خود اتنا سٹریس لیں. بچی کی صرف نیوٹریشن اچھی رکھیں, اس کو کھانے کو پراپر دیں, ناشتے میں اس کو پراپر چیز دیں, جس طرح آپ انڈا دے سکتے ہیں, آپ دہی دے سکتے ہیں, دودھ, گوشت, ہر چیز بچہ کھا سکتا ہے. اکثر بچیاں میٹ نہیں لے رہی ہوتی, گوشت نہیں لے رہی ہوتی, جی یہ کھاتی نہیں ہے. بچی کو سمجھائیں, آپ چکن لے سکتے ہیں, آپ مٹن, میٹ, کسی بھی فارم میں گوشت آپ کے اندر جانا چاہیے. آپ کو پروٹینز کی ضرورت ہے, آپ کو آئرن کی ضرورت ہے, تو یہ چیز آپ کی کور ہونے کی ضرورت ہے. بچے کی نیوٹریشن کو ٹھیک کرنے کی آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے. زیادہ تر جو پرابلمس ہوتے ہیں جو بچہ دانی کے لیول پہ ہوتے ہیں, یوٹرس کے لیول پہ, وہ آپ الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے اسکین کر سکتے ہیں. جس طرح آپ کو میں نے ابھی پولیسسٹک اووریز کے بارے میں بتایا, جو پانی کی تھیلیوں کے نام سے اکثر آپ نے سنا ہوگا. اسی طرح اور بہت سارے ایشوز ہیں, کوئی انفیکشن ہے, کوئی سروکس میں, کوئی بچہ دانی کے منہ پہ پرابلم ہے, کوئی بچہ دانی کے اندر پرابلم ہے, کوئی سسٹ بن گئی ہے یا کوئی چیز ہے, تو وہ آپ اس کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. ایک خطرناک رجحان جو بعض اوقات ماہواری ٹھیک نہیں ہوتی, ہم اصل مسئلے کو ٹھیک کرنے کی بجائے خواتین کیا کرتی ہیں, وہ جاتی ہیں کہیں ڈاکٹر کے پاس, ڈاکٹر یا جو بھی کوئی سیانہ گلی محلے میں سیانہ یا سیانی ہوتی ہے, تو وہ ان کو دے دیتے ہیں جو کانٹراسیپٹیو, جو ہارمونل یہ دوائیاں ہوتی ہیں, جو ودڈرال بلیڈنگ جس کی وجہ سے ہوتی ہے کہ جب آپ میڈیسن لیتے ہیں 4-5 دن تو آپ کو بلیڈنگ ہو جاتی ہے, اور سارے جی خوش جی کہ جی واہ بلیڈنگ ہو گئی ہے. یہ ایک آدھ بار تو پریکٹس کی جا سکتی ہے, لیکن پھر بدقسمتی سے کیا ہوتا ہے کہ مریض یہ کنٹینیوس کر لیتا ہے, وہ ہر مہینے یہی کام شروع کر لیتا ہے, یعنی کہ 4-5 دن کی دوائی لی, پیریڈس نہیں ہو رہے تھے, پیریڈس ہو گئے, بہت اچھی بات. لیکن اس سے ہوتا کیا ہے کہ جو روٹ کاز ہے, جو اصل مسئلہ ہے, اس کو ہم ٹریٹ نہیں کر رہے. یہ ماہواری باقاعدہ ہو کیوں رہی ہے اور ماہواری ٹائم پر آ کیوں نہیں رہی, اس کو ہم نے ٹھیک نہیں کیا, اور اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ چلتے چلتے یہ سالوں سال یہ کام چلتے چلتے تب جا کے پتا چلتا ہے جب آپ جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس کہ جی حمل نہیں ہو رہا, اور اندر سسٹم سارا آپ کا ہارمونز کا وہ اس کا بیڑا غرق ہو چکے ہیں. تو یہ ظلم اپنے جسم پہ نہ کریں. اگر کوئی ایشو ہے, ماہواری ٹھیک نہیں آ رہی, تو ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں خود علاج کرنے کی بجائے. پھر بعض اوقات کچھ مسئلے ایسے ہوتے ہیں جن میں پیچوٹری کے لیول پر ایشو ہوتا ہے, جن میں دماغ کے لیول پر ہوتا ہے, یوٹرس میں ایشو نہیں ہوتا. اس کو اینڈوکرائنالوجسٹ سے, اس سے, اور گائنیکولوجسٹ سے, اس سے آپ ڈسکس کر کے اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اب کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کو میڈیکل سائنس میں ٹریٹ نہیں کیا جا سکتا. تو پریشان نہ ہو, پانی کی تھیلیاں یا کوئی بھی ایشو ہے, ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, اور انشاءاللہ یہ ہارمونز کے ذریعے بھی ٹھیک کیا جا سکتا ہے, اور آپ کی روٹین اور نیوٹریشن بھی اس میں بہت امپورٹنٹ ہے. اللہ حافظ.